नाज़रीन, हमारे मुआशरे में ख़वातीन किस कदर महफूज हैं, इसके बारे में बात करने से पहले हमें ये अपने मुशाहदे में ज़रूर बात रखनी चाहिए कि हमारे तमाम निजी और जो सरकारी इदारे हैं वहाँ पर ख़वातीन की बढ़ती जो तादाद है जो कि मुलाजमत के लिए वहाँ पर आती है। ये पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस देख ली जाए, फॉरेन सर्विस देख ली जाए, अदलिया देख ली जाए, वकला देख लिए जाएँ, इसके साथ साथ जितने भी दीगर निजी और जो सरकारी इदारे हैं वहाँ पर ख़वातीन की बहुत ज़्यादा तादाद मौजूद है, जहाँ पर उन ख़वातीन को उनके घर के भाई, उनके शौहर, उनके बाप बड़े ही एतमाद के साथ मुलाजमत के हसूल के लिए भेजते हैं। शायद वो भी ये जानते हैं कि हमारा मुआशरा इस कदर बुरा नहीं है जितना बुरा जो है अगयार की जानिब से इसको बनाया जाता है। नाज़रीन, इसके बारे में इस्लामी नुक्ता नज़र क्या है? हमारे नुमाइंदे शाहिद इमरान जो कि मुल्तान में मौजूद हैं, उनके ताउन से हमने मुफ्ती अब्दुल कवी साहब से रब्ता किया है। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब से जानते हैं कि इस पूरे मामले पर वो क्या कहते हैं। नाज़रीन, गिररी इकबाल पार्क में जो वाक़या पेश आया 14 अगस्त के दिन, जश्न आज़ादी के दिन, ईद आज़ादी के दिन, ये एक ऐसा वाक़या है जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मारूफ आलिम दीन मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। उनसे बात करते हैं और उनसे इस बारे में राय लेते हैं। मुफ्ती साहब, अब ये बता दीजिएगा, ये जो खातून है उसके साथ ये जो बड़ा जुल्म किया गया, तो ये किस चीज़ की अक्कासी करता है? क्या ये हमारे मुआशरे की इज्तिमाई सोच की अक्कासी करता है या इससे कहीं ना कहीं पाकिस्तान को जो है बदनाम किया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक हकीकत है कि मेरे ज़माने में बेजिन्स तशद्दुद, जिनसी ताल्लुकात के मामले में बेराहरवी और इस तरह के जो वाक़यात हैं और बदफेरी जैसे वाक़यात बहुत ज़्यादा कसरत में है। इसकी क्या वजूहात है? मैं ये समझता हूँ, पहली वजह तो वही है जो हमारे मोहतरम इमरान खान साहब ने कही। लिबास जब हम ऐसा पहनेंगे जिसकी वजह से देखने वाले के अंदर ख़ुद ब खुद एक ऐसी हिजानी और जज्बाती कैफियत पैदा होगी। और मैं समझता हूँ कि मैं अपने ज़माने में देख रहा हूँ कि हमारे जो बच्चे हैं, ख़ास तौर पे जो नौजवान हैं, उनको भी मैं देखता हूँ कि उनके बालों की साख्त को देख लें, उनके चलने के मामलात को देख लें, उनके जनाब कपड़ों को देख लें, उनका फिर जिस अंदाज के साथ एक ख़वातीन जैसी चाल को इख्तियार करते हुए जब इस तरह के अंदाज इख्तियार होंगे तो यकीनन मैं समझता हूँ कि इंसान बहरहाल ख़ताकार है। तो इंसान के अंदर एक ऐसी कैफियत पैदा होगी जिसका नतीजा ये निकलेगा कि जिनसी तशद्दुद होगा, बेराह रवी का शिकार होंगे, बदफेली तक जाके मामलात पहुँचेंगे। साथ इस मामले में तीसरी कौम को भी देख लें। हमारे जो ख्वाजा सरा हैं, ख्वाजा सरा का तो अंदाज ही ऐसा है कि नहीं पता चलता कि ये मर्द हैं या औरत हैं। फिर उन्होंने जिस अंदाज से लिबास इख्तियार किया होता है, जिस अंदाज से वो मेकअप करके रोड्स के ऊपर मौजूद होते हैं, तो बहरहाल ये सारे वो वाक़यात हैं जिन हक़ाइक़ की बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि जिनसी तशद्दुद में इजाफा हुआ है। तो ये जो खातून हैं जिनके साथ ये जुल्म किया गया है और ये सारा जो है मामला उनके बारे में ये सामने है, तो इसके बारे में आप ज़िम्मेदार किसको समझते हैं? एक बेचारी मोहतरमा जो टिक टाक बना रही है, अपनी रोटी का इंतज़ाम कर रही है। टिक टाक बनाने के बाद जनाब वो लोग देख लेंगे, उसके कुछ पैसे बन जाएंगे, कुछ मुतारफ़ हो जाएगी, कुछ मारूफ हो जाएगी। मैं इसको दो वजह से देखता हूँ। एक तो मैं समझता हूँ कि हो सकता है कि वो मोहतरमा बेचारी के कुछ जानने वाले ऐसे लोग मौजूद हों जिनकी कोई ज़ाती दुश्मनी हो, और उस ज़ाती दुश्मनी की वजह से, या मैं ये समझता हूँ कि ख़ुद ऐसे जज्बाती किस्म के कुछ नौजवान हों जो उस बेचारी मजलूमा के ऊपर इसलिए हमला आवर हो रहे हों कि ताकि ये टिक टाकर का जो शोबा है इसके ख़िलाफ़ उनकी नफ़रत टिक टाक के ख़िलाफ़ है। टिक टाकर मोहतरमा के उस अंदाज के ख़िलाफ़ तो हो सकती है, लेकिन मैं कतई तौर पर इस बात को नहीं मानता, और न मेरा दिल मानता है, न पाकिस्तानी कौम मानती है, न मेरे देखने वाले मानते हैं कि खुदा न खास्ता ये जो कुछ किया गया है ये हमारी जनाब जो मुस्लिम सोसाइटी है, जो पाकिस्तान के अंदर एक गयूर और बहादुर मेरे नौजवान नस्ल है, ये उनकी तरफ से किसी तरह की कोई अक्कासी हो रही है। ये कतई तौर पर कोई अक्कासी नहीं हो रही, ये खालिसतन एक नापाक साजिश थी, एक बहीमाना किरदार था जिसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। बहुत शुक्रिया मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। ये भी बता दीजिए को कुछ अरसा कबल, माजी करीब ही की बात है, पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं
وزیر اعظم عمران خان ان کی جانب سے خواتین کے لباس کے بارے میں ایک بیان دیا گیا تھا. کب اس لباس سے والے بیان سے جو کہ پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان کا تھا اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ کیا جو ہے وہ صحیح تھا ان کا بیان، انڈورس کرتے ہیں یا آپ اس کی مخالفت کرتے ہیں؟ کیونکہ اس بیان پر بہت زیادہ تنقید بھی کی گئی تھی. آپ کیا کہتے ہیں اس پر؟ محترم عمران خان صاحب کا جو بیان ہے میں بالکل اس کی تائید کرتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کو میں ذرا قرآنی حوالے سے دیکھتا ہوں. چور کا تذکرہ ہوا، اللہ نے کہا چوری کرنے والا مرد، اور جب بد کرداری کی بات ہوئی تو قرآن نے کہا بد کردار عورت. معنی یہ ہے کہ چور عام طور پر مرد ہوتا ہے، ڈاکہ مرد ڈالتا ہے، غلط کاری مرد کی طرف سے ہوتی ہے. لیکن جب بد کرداری کی بات آتی ہے تو اس وقت قرآن نے عورت کا تذکرہ پہلے کیا. کیوں تذکرہ پہلے کیا؟ کہ معاشرے کے اندر اس وقت تک بد اخلاقی ہو نہیں سکتی، بد کرداری ہو نہیں سکتی جب تک عورت کی طرف سے کوئی نرم گوشہ اختیار نہ کیا جائے. آج ہم دیکھ رہے ہیں مختلف نام جو میری نگاہ کے سامنے آ رہے ہیں. میں چونکہ الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا کا آدمی ہوں، میرے سامنے وہ نام آ رہے ہیں کہ الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے ذریعے خواتین نے جب نرم گوشہ دکھایا، اپنی عفت، اپنی شرافت، اپنی پاک دامنی کے حوالے سے انہوں نے نرم گوشہ اختیار کیا، شرافت سے محروم ہوئی، پاک دامنی سے محروم ہوئی، عزت و عصمت جیسی اس حرمت و تقدس سے محروم ہوئی. پھر آپ نے دیکھا کہ معاشرے کے اندر کیا ہوا، بے راہ روی آئی. معاشرے کے اندر کیا ہوا کہ غلط کاری آئی. معاشرے کے اندر ہم نے دیکھا کہ اس طرح کے واقعات سامنے آئے جن کو پڑھ کر اور جن کو دیکھ کر میں تو اس سوشل میڈیا کو اور الیکٹرانک میڈیا کو اللہ کی بہت بڑی نعمت سمجھتا ہوں کہ ان کی وجہ سے پتہ چلتا ہے کہ کس آدمی کا کردار کیا ہے. تو اس کردار کی وجہ سے مسلم قوم کا سر شرم سے جھکا، پاکستانی قوم کا سر شرم سے جھکا. محترم عمران خان صاحب کی یہ بات بالکل درست ہے کہ خواتین کو بالخصوص اپنی عزت کا احترام کرنا چاہیے. جی بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے معروف عالم دین مفتی عبدالقوی صاحب، جن کا یہ کہنا تھا کہ یہ تمام تر معاملے میں وہ جو ہجوم تھا، وہ جو لوگ تھے، ان کو قرار واقعی کڑی سے کڑی سزا دینی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو خاتون ہیں ان کا بھی کہیں نہ کہیں جا کر بہت زیادہ جو ہے قصور اس سلسلے میں سامنے آتا ہے، اور ان کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کا جو بیان تھا خواتین کے لباس کے بارے میں، اس کی فلی جو ہے اس کو انڈورس کیا گیا ہے، مکمل طور پر حمایت کی گئی ہے مفتی عبدالقوی صاحب کی جانب سے. اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس معاملے میں ہمیں جو اسلام اور جو شریعت ہے اس کے جو تمام تو رسول ہیں ان پر مکمل طور پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے، اور صرف اسی صورت میں جو ہے ہمارا معاشرہ ایک مثالی معاشرہ بن سکتا ہے. ناظرین، آج کے پروگرام پبلک کی آواز میں ہم نے بات کی اس گریٹر اقبال پارک میں ہونے والے 14 اگست کو ایک مبینہ طور پر واقعے کے بارے میں. ہم نے قانونی ماہرین کی بھی رائے لی، جن کا یہ کہنا تھا کہ اس سلسلے میں قانون میں ترمیم کی ضرورت ہے کہ جب کسی خاتون کو اس کا جنسی طور پر استحصال کیا جائے تو اس سلسلے میں جو قانون ہے وہ خاصا کڑا ہونا چاہیے. جبکہ ناظرین، عام لوگوں کا اس سلسلے میں یہ کہنا ہے کہ یہ پاکستان کو اس میں بہت زیادہ بدنام بھی کیا گیا ہے. ماہر نفسیات اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ عام طور پر جو ہجوم ہوتا ہے، ہجوم کی کبھی بھی کوئی بھی نفسیات کی تعریف مکمل واضح طے نہیں کی جا سکی. ہمارا مذہب اسلام ہمیں تلقین کرتا ہے، ہمیں پریچ کرتا ہے کہ ایک خاتون جب گھر سے نکلے اس کا لباس کچھ اس طرح سے ہو کہ وہ اس کے بدن کو مکمل طور پر ڈھانپ رہا ہو. اور اس کے بارے میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا بیان بھی منظر عام پر آ چکا ہے. ناظرین، اس واقعے میں اگر ہم کچھ اوباش لوگوں کو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں تو شاید جو متعلقہ خاتون ہے اس کو بھی مکمل طور پر بری الذمہ قرار نہیں دیا جا سکتا. سب سے زیادہ اہم اور ضروری ہے کہ ایک ماں اپنے بچوں کی تربیت کس طرح سے کرتی ہے. اگر ایک ماں اپنے بچوں کی تربیت اچھے طریقے سے کرے گی تو شاید اس قسم کے واقعات سے بھی آئندہ طور پر بچا جا سکے. اور اس میں جو اہم ترین کردار باشعور لوگوں کا ہے وہ یہ ہے کہ ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے اور ملک کو بدنام کرنے کے حوالے سے کسی بھی قسم کے جو عمل سے، فعل سے، قول سے مکمل طور پر اجتناب کرنا چاہیے. آج کے پروگرام